औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आपकी तरफ भी कुछ स्नो वनो का चक्कर होता है या वहाँ नहीं होता? अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बहुत बेहतर हो गया। अब तो पहले हम्म काफी होती थी सुना, आजकल हम्म, कम हो गई। अल्लाह हाँ, अल्लाह का जब शुक्र। मैं भी आई थी कनाडा में तो बहुत स्नो होती थी। लंबे हम्म लंबे बूट पहनने पड़ते थे, स्नो बूट। अब ये है हम्म कि हम्म बस गर्म होने चाहिए और चल जाते हम्म हैं। हम्म खैर, चलिए हम्म। हम शुरू करते हैं क्लास को। मैं शेयर करती हूँ। आज हमारे दो छोटे छोटे टॉपिक हैं, उनको हम पढ़ के तो फिर इंशाल्लाह करेंगे। पहला टॉपिक हुरूफ निदा का है और दूसरा वाला जो है वो हमारा जुमला इस्मिया को सवालिया बनाना। अभी तक हमने सवालिया नहीं बनाया था, ठीक है। नाफिया बनाया था, मनफी में बनाया था, ताकीद पैदा की थी, वो सारे हमारे चैप्टर गुजर चुके हैं। और अब इस्तफामिया बनाना है, ठीक है। तो ये बाद में करेंगे इंशाल्लाह। पहले हम छोटा वाला ये टॉपिक कर लेते हैं, हुरूफ निदा वाला। शनाज आप पढ़ेंगी? अगर आपके पास है तो ओपन है तो थोड़ा सा पढ़ ले। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। चलिए, पढ़ना शुरू करते हैं इंशाल्लाह। इस्तस्तार हुरूफ निदा, ये भी हुरूफ हैं, ठीक है। जैसे इन्ना हर्फ था और पीछे हमने पढ़ा था मा हर्फ था नफी के लिए, सही है, जुमला इसमें पे दाखिल हुआ था। और इसी तरह अब हुरूफ निदा हैं, तो जिसके साथ हर्फ लगाते हैं वो हर्फ होते हैं, जिनके साथ इस्म लगाते हैं वो इस्म होते हैं, सही है। तो हुरूफ निदा का क्या मतलब है शनाज? वो हुरूफ, जिसको पुकारा जाए, नो, निदा। वो हुरूफ जिनके साथ पुकारा जाए। जैसे हम अच्छा, उर्दू में भी कहते हैं ना, ए लड़के, अरे, ये हुरूफ निदा है। जी, अरबी में इसके मुकाबले में क्या आता है? दा। इंग्लिश में तो ओ आता है ना, ओ बॉय, है ना, सही है ना। जी, और अरबी में क्या आता है? या आता या। है। अरबी में या आता है, ठीक है। तो या के अलावा भी हुरूफ निदा होते हैं। या सबसे ज्यादा कॉमन है जैसे हम जानते हैं, ठीक है। फिर हम उसके अलावा अय्युहा या अय्युहा को भी जानते हैं, है ना, कुरान मजीद में जी या जी जी अय्युहल जी मोमिनून। और फिर हम जानते हैं या अय्यतुहा को भी जानते हैं, जी, जी। तो ये तो मोनस के लिए कुछ जगहों पे या लगता है और कुछ जगहों पे क्या लगता है, या अय्यतुहा या अय्युहा लगता है, ठीक है। तो हम इसी को आज पढ़ेंगे, समझेंगे कि कैसे होता है। तो हुरूफ निदा क्या होते हैं? वो हुरूफ जिनके जरिए पुकारा जाए, निदा जी। दी जाए। जिसको पुकारा जाता है उसको क्या कहते हैं, पता है किसी को? मुनादा। मुनादा मुनादा उसको मुनादा कहते हैं। और आपको पता है ना, ये मार्फा होता है। जी, जी मुनादा क्या होता है? मार्फा होता है, मार्फा की अकसाम में से होता है। और ये क्या होता है? इस्म होता है या हर्फ होता है? मुनादा इस्म होता है। इस्म होता है, इसको कहते हैं इस्मु मुनादा। हर्फ मुनादा नहीं कहते इसको, इस्मु मुनादा। पूरा नाम इसका इस्मु मुनादा होता है, क्योंकि ये नाउन होता है। ये या तो कोई अलम होता है किसी बंदे का, ठीक है, या फिर कोई, जैसे ओ लड़के, ए लड़के, है ना। तो वो जो लड़का है वो भी तो नाउन ही है ना। जी, जैसे हम कहते हैं या जी वलदू, है ना, तो वो आपका, वो भी नाउन ही है। तो जिसको पुकारा जाता है, जो या के बाद आता है, उसको कहते हैं मुनादा। और ये क्या है? हरफु निदा है। या क्या है? हरफु निदा है। और मुनादा क्या होता है? जैसे या वलदू लगा लें तो वलदू क्या है? वो मुनादा है। और आप नोट कर रहे हैं कि वलदुन होता है, लेकिन जब या के बाद आता है तो वो एक पेश के साथ आता है। ये मोहम्मद दुन भी होगा जी तो या जी मोहम्मद दू हो जाएगा। तो ये बात याद जी रखनी है, कोई जबर नहीं आएगी, कोई जेर नहीं आएगी। कल हमने लाइन नफी जिन्स पढ़ा था, तो उसके इसम पर क्या आ रही थी?
एक नसब फतह आ रही थी। एक जबर आ रही थी, एक जबर आ रही थी, ठीक है। यहाँ पर जी एक पेश आएगी, पक्की पक्की बात है, जैसे वहां पे जबर पक्की बात है ना, एक जबर यहाँ पे एक दमा, या वलादुन नहीं कहना, या मोहम्मदुन नहीं कहना, या खालिदुन नहीं कहना, या जिस पर एक पेश आती है, जैसे मरियम पर एक पेश आती है तो वो तो या मरियम ही रहेगी ना, उस पे तो जी तनवीन बिल्कुल। है ही नहीं, लेकिन जिस पे तनवीन होगी उसकी तनवीन गिर जाएगी और एक दमा रह जाएगा बस। तो ये मबनी बर दमा होता है, जैसे उसको हमने मरबी, अभी आपको ये चीजों की समझ नहीं है, जैसे वहां पे नसब था ना, मबनी बर नसब यानी सिर्फ जबर ही आएगी, इसी तरह यहाँ पर मबनी बर दमा यानी सिर्फ दमा ही आएगा और एक ही दमा आएगा, ठीक है। तो ये चीज है, तो हर चीज का अपना अपना होता है। तो हर उर्फ निदा क्या होता है, जिनसे पुकारा जाए, और उसके मुकाबले में जो आगे बाद में आता है हर्फ निदा के बाद, उसको मुनादा कहते हैं, और वो इस्म होता है। अब आप लोग पढ़ने की कोशिश करें, चलें, कौन किसका माइक, मुबीन का ऑन है कि शनाज पढ़ रही? जी जी मुबीन जी, किसका मैं पढ़, पढ़ूं। पढ़िए। हुरूफ निदा, हम्म निदा के माने हैं बुलाना या पुकारना। हर हम्म जुबान में किसी को पुकारने के लिए कुछ अल्फाज मखसूस होते हैं। मसलन उर्दू में ए लड़के और अरे भाई। किसी को पुकारने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें हुरूफ निदा कहते हैं, और जिसको पुकारा जाए वो मुनादा कहलाता है। हम्म। जैसे ए लड़के में ए हुरूफ निदा है और लड़का मुनादा। अब मुनादा देखा, लड़का वो नाउन है, ठीक है, और ये हर्फ है, ए क्या है, हर्फ है, हर्फ है, और लड़का क्या है, वो मुनादा, इस्मु मुनादा है, नाउन इसम होता है। मुनादा। या तो वो कोई अलम होगा, या खालिदू, या मोहम्मदू, या जी अल्लाह, है ना। अल्लाह जी, भी क्या है, वो भी, उनको भी पुकारा जाता है तो मुनादा होता है। मुनादा हो जाए। अल्लाह ताला भी मुनादा होते हैं, या के बाद आ रहे हैं ना। जी, आगे। अरबी में पुकारने के लिए ज्यादातर हर्फ या हम्म इस्तेमाल होता है। हम्म हर्फ निदा या के इस्तेमाल के मुख्तलिफ सूरतें। हम्म। मुनादा अगर मुफरद मुफरद मारिफा या नकिरा मुअय्यन हो, जैसे जैसे जैदुन, वलदुन, नारुन, मरियमु, इब्राहिमु, मूसा, तो अब जिन देख। अस्मा पर हम्म जी, तो जिन पढ़। अस्मा पर तनवीन आती है उनकी तनवीन खत्म हो जाती है। ऐसे मुनादे मुनादा को मबनी बर रफा कहते हैं। देखा, मबनी बर रफा, रफा, जो हमने जी इस्म वो लाइन ऑफ जिन्स पढ़ा था ना, उसका जो इस्म था जी, ना आगे, नसब में उस होता था। वो मबनी बर नसब था, नसब, जी, और ये क्या है, मबनी बर रफा है। मबनी बर रफा। यानी मबनी होता है एक दमे के साथ, दमा भी एक ही दमा, और वो क्या था, मबनी बर नसब, यानी वो एक ही जबर के साथ मबनी हो रहा था। तो जब भी ला के बाद आप एक जबर वाला लफ्ज देखेंगे तो वो क्या होगा, वो ला जो मबनी, होगा लाए नफी जिन्स कहलाएगा, ठीक है। और आगे उसका वो जो आ रहा है वो इस्मुल्ला कहलाएगा, ठीक है, और उसके बाद खबरुल्ला भी आएगी। लेकिन आज हम वो नहीं पढ़ रहे, आज हम पढ़ रहे हैं मुनादा। तो मुनादा जो होता है, अगर मुफरद हो तो, मुफरद जो है ना मुरक्कब के मुकाबले में आता है मुफरद, ठीक है ना। यानी अगर मुनादा आपका मुफरद है, यानी मुरक्कब नहीं है, मुरक्कब मुनादा कैसे हो सकता है, मुनादा मुरक्कब भी तो हो सकता है ना, कैसे हो सकता है, सोचें जरा। मुरक्कब तौसीफी के हिसाब नो बनकर आएगी, नो नहीं? नो, शक्ल, नहीं ये दो मुरक वर्ड्स आते हैं, दो वर्ड्स हाँ आते हैं ना उस्ताजा, या अय्युहल। जी जब किसी का नाम जो है ना वो डबल डिजिट्स में हो, ऐसे ही जी कहना जी चाहिए ना, यानी दो जी जी दो जी अस्मा में हो, तो ये फिर क्या होता है, ये मुरक्कब होता है, मुरक्कब, जी मुनादा मुरक्कब होता है। लेकिन यहाँ पर मुनादा मुफरत की बात हो रही है, अभी मुरक्कब की नहीं हो रही, वो आगे जाके होगी। किसी का नाम हम्म, अब्दुल्ला होता है ना, अब्दुल रहमान होता है ना, होता है ना, जी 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 तो जी वो मुरक्कब मुनादा होता है। अगर उसको पुकारेंगे तो वो मुनादा ही है, लेकिन वो मुरक्कब है। अभी हम जो मुनादा बना रहे हैं या लगा के, वो मुफरद है, ठीक है। अगर जी मुफरद हो, मारफा या नकरा हो, मारफा कैसे हो सकता है, जैसे आपका मोहम्मदुन, जैदुन, ये मारफा है ना, जी ठीक जी है।
अच्छा, ये मुनादा अगर मुफरद हो तो ये मुफरद ही है, या लगेगा, वन वर्ड है ना ये, इसके मुकाबले में तो जी मुफरद ही है। और मुफरद है। मारफा हो यानी जैदुन हो, या नकरा हो जैसे वलदुन है, नारुन है, ठीक है, और ये भी मारफा जी है, ये भी मारफा है, ये भी मारफा है, ये सब मारफा है जी क्योंकि ये अलम है ना। जी और जी ये जी दो बीच में नकरे हैं, दो नकरा। बीच में क्या नकरे हैं। कोई भी सूरत हो, यानी तनवीन आए, तो चाहे एक पेश अलम हो पर जाएगी। आए या किसी नौन पे आए, वलदुन पे आए, तनवीन आए, तनवीन होगा तो नकरा होगा, जैदुन होगा तो मारफा होगा। इसी तरह मरियम मारफा है, इब्राहिम मारफा है, मूसा मारफा है। तो उसके पीछे जब या लगेगी तो तनवीन गिर जाएगी, ठीक है ना। और ठीक। ऐसे मुनादा को मबनी बर, ये सारे मुनादा ही है ना जितने भी हैं, ये हरफुन निदा तो नहीं जी है ना, नहीं नहीं। ये नहीं नहीं सारे मुनादा, हरफुन निदा तो पीछे लगेगा ना, या जी लगेगा ना जी पीछे। अब ये सारे हम्म जितने भी हैं इनकी जो है तनवीन गिर जाएगी, और जहां पर एक दम है वहां तो एक ही दमा रहेगा, और जहां पे कुछ भी नहीं है वहां पे वैसे ही रहेगा। अब मूसा का क्या करेंगे, मूसा पे ना तनवीन है ना एक दम है, तो आप या मूसा ही रहने देंगे ना, जी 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 बिल्कुल क्योंकि एक दमा लगाएंगे उसके ऊपर, नहीं लगाएंगे, वो नहीं जैसा नहीं है वैसे ही रहेगा। जी ठीक है, जी इब्राहिम पे एक दम है, मरियम पे एक दम है, इसी तरह नारुन, जहन्नम मुंह अगर होगा, जहन्नम को तो खैर नहीं पुकारेंगे, नार को पुकार सकते हैं, नारू, ठीक है, या नारू, वो आता है ना, अ, या जब इब्राहिम नारुकुनी अलैहि। वरदम हाँ या वो जब नारुकुनी जब वरदम इब्राहिम अला अलैहिस्सलाम को, इब्राहिम हाँ, जब जी आग जी में जी डाला गया था तो, जी जी हाँ, तो फिर अल्लाह ताला ने आग को पुकारा था ना, या नारू, जी हाँ। तो या सलामत नारुन नहीं कहा था, या नारू कहा था, तो उसको याद रखें, नारुकुनी जी क्योंकि जी या लग गया ना। पहले ये जी नकरा है, ये भी नकरा है, लेकिन जैसे ही या लगेगा ये मार्फा हो जाएगा, ये फिर नकरा जी नहीं रहेगा, मार्फा हो जाएगा, खास हो जाएगा, ठीक है। नकरा तो वो जी तनवीन के साथ है ना, तो वो जी या लगने से मार्फा हो जाएगा, लेकिन इसको कोई फर्क पड़ेगा, ये तो पहले ही मार्फा है, इसको आप या लगाएं तब भी इसने एकदम मारा गया, तब भी मार्फा लेना है, वैसे मारिफत। भी मार्फा ही है ना। जी जी ये नकरा तो नहीं है ना, ये तो मार्फा ही है, तो नहीं इसको, नहीं। इसके मार्फा होने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये नहीं कि इसका एकदम गिरा देंगे तो ये कुछ और बन जाएगा, ये तब भी मार्फा है, अभी भी मार्फा है, तब भी मार्फा ही रहेगा, सही है। बस एक दम्मा आना है जी सब पर, एक दम। तो या के बाद जो भी नाउन आएगा उस पर एक ही दम्मा आएगा, अगर वो मुफरद मुनादा है तो, वन वर्ड मुनादा है, ये मुरक्कब मुनादा है, इसके पीछे जब या लगाएंगे ना तो वो और स्टोरी है, वो भी पढ़ेंगे आगे। इसके पीछे भी किसी को पुकारते हैं तो या लगाते हैं ना, हम्म तो वो जी हाँ आगे, हाँ, लगाते। लगा दे हाँ। तो आपको पता है फिर मुजाफ का इराब चेंज होता रहता है ना। जी जी तो हाँ। फिर वो अब्दुल्ला नहीं रहेगा, वो क्या हो जाएगा, या से फिर क्या हो जबरा जाएगा, जी याब्दा। जबर, या जबरा जाएगा। अब्दुल्ला, या अब्दुल्ला हो जाएगा। तो कुछ ना कुछ चेंजिंग तो आएगी या लगाने से, तनवीन को गिरा देगा, जहां पर एक पेश होगा वहां पर एक ही पेश रहेगा, जहां पे कुछ नहीं होगा वहीं पर वहां पर वैसे ही रहेगा। मबनी बर रफा, मबनी बर दमा, मबनी बर कसरा, ठीक है ना। मबनी बर रफा और कैसे हो सकता है, जैसे आप हैसु कहते हैं ना, हैसु, अब हैसु देखें वो एक ही जी तरह रहता है, वो उस पर कभी जबर नहीं आती, कभी जेर नहीं आती, हैसु ही रहता है वो। तो ये भी क्या है, मबनी बर रफा है ये, ठीक है तरफा ना, रफा। मरबी बर रफा है। इसी तरह अमसी अगर आप कहते हैं, अमसी रहता है, अमसी का क्या हम्म मतलब होता है, अमसी, शाम शाम ना नो नो, यस्टरडे, इवनिंग नो अच्छा यस्टरडे, अच्छा अच्छा यस्टरडे इस को तरह बोलते फिर हैं, हाँ अच्छा यस्टरडे को बोलते हैं, जो गुजर चुका होता अच्छा है ना अच्छा उसको बोलते हैं दिन को। और आने वाले को क्या बोलते हैं, गदन बोलते हैं, टुमारो को गदन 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 जी बोलते हैं। तो ये अब जेर के साथ ही मबनी बर कसरा है, या न इसके ऊपर जबर आएगी, ना इसके नीचे, बस इसकी एक जेर ही है, उसी को लेकर चलता है ये हर हाल में, पीछे से कुछ भी आता रहे, ना इसके ऊपर दम्मा आता है ना जबर आती है, बस जेर ही आती है। तो हैसु जो है हैसु ही रहता है। और इसी तरह और भी होते हैं, जैसे जेर वाला हो गया, ये हो गया। और इसी तरह आप देखें तो अल आना होता है ना, ये इसके ऊपर जबर आती जी है, अब ये जी क्या है, मबनी बर फतह है, मबनी बर जी फतह है, मबनी बर फतह।
ये मबनी बर कसरा और ये मबनी बर रफ। इसको मबनी रफा। बर हाँ रफा भी कह सकते हैं, दमा भी कह सकते हैं, जैसे मर्जी है कहें, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो वो रफा और दमा एक ही चीज होती है ना, और जी कसरा। उस्ताद, शाम के लिए क्या वर्ड है? शाम के लिए तो वो तो अमसी वो क्या अमसी नहीं होता, वो मसा होता है। हाँ जी अम जी जी जी। अमसई ना मसा होता है ना, अमसा। जी वो अमसी नहीं हो, इमसी क्या होता है, अमसी मैंने बताया ना, ये तो यस्टरडे के लिए होता है। उसके यस्टरडे लिए के हाँ, जी। मॉर्निंग के लिए सुबह होता है। जैसे आप सुबह शाम के अज़कार के शुरू में नहीं देखते, हम्म। शाम के अज़कार मसा होता है ना, शाम जी जी मसा शाम को कहते हैं ना, जी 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 मसा ये शाम होती है। और सुबह क्या होती है, सबा, जी सुबह होती है सबा। सबाल खैर मसाल खैर कहते हैं ना हम, जैसे गुड मॉर्निंग जी इंग्लिश में कहते हैं, और इवनिंग गुड इवनिंग, तो हम लोग अरबी में मसाल खैर और सबाल खैर कहते हैं। अमसी जो होता है वो यस्टरडे होता है, जबर के साथ और जेर के साथ। चलें आगे चलते हैं। तो ये हो गया। अभी जैसे मिसाल है, जैदुन हुआ तो क्या हो गया, या लगा तो या या जैदून। ज़ैदुन, उर्दू में क्या या एज, ज़ैदुन, हाँ अभी पढ़ते जाएं। या ज़ैद, या नारुन, हम्म, या नारू, या नारू हो या जाएगा। मरियमो, या मरियमो, कोई चेंजिंग या नहीं आई, ठीक है। इब्राहिम, नहीं नहीं हम्म, जी, या इब्राहिमो, या इब्राहिमो, या मूसा, या मूसा। अभी ये तो पहले से मार्फा है ना, ये तीनों भी और ये भी है ना। लेकिन जी ये जी जब जी, ये वाला और वाला दोनों सब जो है ये नकरा है, तो वो क्या हो गए, या लगाने से मार्फा हो गया। अब ये मर्फ- मार्फा हो मरफा गया, हो गई। अब ये नकरा नहीं रहा, ये मार्फा जी, हो गया। तो इसलिए हम इसको मुनादा को क्या कहते हैं, मार्फा की अकसाम में डालते हैं ना। मारिफा, जी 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 इसलिए इसको मार्फा की जी अकसाम में डालते हैं कि ये मार्फा हो जाता है या लगाने से। मुनादा जो होता है जिसको पुकारा जाता है, वो मार्फा की अकसाम की 7वीं किस्म है। तो मार्फा की अकसाम जी की अच्छा 7 किस्में आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, उंगलियों पे। जी। जी अच्छा जी, उसके बाद क्या है, मुनादा अगर, पढ़िए आप मुनादा अगर मुअर्रफ बिल्लाम, पढ़े पढ़े। मुनादा अगर मुअर्रफ बिल्लाम हो तो मुज़क्कर के लिए हर्फ निदा और मुनादा के दरमियान अय्युहा, और मुअन्नस के लिए अय्यतुहा का इजाफा करते हैं। तो ये दोनों क्या है, अय्युहा और अय्यतुहा क्या है, ये युहा, ये निदा भी हर्फ हर्फ। निदा है, निदा, हर्फ निदा है। ये रुफ निदा ही है दोनों, ठीक है। जी ये भी निदा के लिए ये भी है और या भी है। तो अभी हम 3 ही सीखेंगे, या, अय्युहा और या। कभी कभी या नहीं भी लगा होता, सिर्फ अय्युहा भी कुरान मजीद में लिखा होता है। और असल क्या है, या अय्युहा है, या अय्यतुहा है। लेकिन कुरान मजीद में अय्युहा भी लिखा होता है, अय्यतुहा भी लिखा होता है, या नहीं लगा होता कभी कभी, ठीक है। तो उससे कोई फर्क जी नहीं पड़ता, दोनों तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये क्यों लाते हैं, जब या हमारे पास है तो हम वही क्यों नहीं लगाते, ये क्यों लाते हैं और ये क्यों लाते हैं। तो अभी इन्होंने वजह बता दी कि मुनादा अगर मुअर्रफ बिल्लाम समझते हैं ना क्या होता है। अलिफ जी लाम वाला। तो मुजक्कर के लिए हरफु निदा और मुनादा के दरमियान, मुजक्कर के लिए क्या आएगा, जब आपका अय्युहा, मुनादा मुजक्कर होगा, जैसे रजुल है तो उसमें अय्युहा आएगा, या और उस मुनादा के दरमियान में अय्युहा आएगा। सिर्फ यर रजुलु नहीं होगा, बल्कि उसके बीच में अय्युहा या लगाएंगे। अय्युहा, इसी तरह अगर कोई मुअन्नस होगा तो फिर उसमें क्या लगाएंगे, तो उसमें फिर हम अय्यतुहा। अय्यतुहा, अय्यतुहा लगाएंगे, ठीक है। सही है। तो यहाँ पर आप पढ़ें, या प्लस अरजुलु। या प्लस अर रजुलु, या अय्युहर रजुलु, हम्म, तो या अब अगर प्लस अगर ये ना लगाते तो क्या होता, ये उसमें और इसमें क्या फर्क है, उस मुनादा में और उस मुनादा में क्या फर्क है। अलिफ ये लाम का मारिफा वाला फर्क। है। या अरिफ माल जी। मार्फा वो भी था, ये भी मार्फा है, ठीक है ना, वो नकरा वो भी हो इसमें जी सकता जी है अलम था, अलिफ ये लाम ऐड है। जी, वो अलिफ हाँ, इसमें लाम है अलम ना था, इसमें। अलम था वो। सबके अंदर मुश्तरक क्या है, अलिफ लाम मुश्तरक है, जी जी ठीक है। तो जब अलिफ लाम वाला, जैसे अन्नास है कुरान मजीद में, अगर ये आ जाते हैं अलिफ लाम वाले लफ्ज, ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, या नहीं या लगाएंगे, वरना क्या या बन जाएगा, अय्युहा,
हाँ या यन्नासु बन अय्युहा। यन्नासु बन जाएगा, तो ऐसे तो बुरा लगता है ना। जी तो जी बीच जी में हम मुजक्कर है अगर तो अय्युहा डालेंगे, या अय्युहन्नासु अगर मुअन्नस है तो या अय्यतुहा डालेंगे। जैसे यहाँ पर नफ्स आ रहा है, तो नफ्स आपको पता है ना कि ये मुअन्नस होता है, जी जी तो बीच में ये अय्यतुहा डाल देंगे। तो ये या और नफ्स के बीच में क्या हो गया, अय्यतुहा आ गया। इसी तरह या अय्युहल इंसान, मीनिंग क्या होगा या अय्युहल इंसान का, ऐ इंसान। बस मीनिंग वही होगा जो या का मीनिंग है, वो या अय्युहा का मीनिंग है। सिर्फ अय्युहा क्यों आया, क्योंकि अलिफ लाम वाला यल इंसानु नहीं कहेंगे, या अय्युहल इंसानु कहेंगे। अच्छा, अब आ जी। गया तीसरा पॉइंट, मुनादा मुनादा अगर अगर मुजाफ तो मंसूब होता है। हाँ तो मंसूब होता है, ठीक है। अब मुजाफ जब जब आएगा ना आपका मुनादा, मुनादा क्या होता है, जिसको पुकारा जाता है। पुकारा जाए। अल्लाह को नहीं पुकारा जा रहा, हारून को नहीं पुकारा जा रहा, ठीक है, ना जी को जी। नहीं पुकारा जा रहा, या को नहीं पुकारा जा रहा, उससे पहले वाले अच्छा मुजाफ को पुकारा जा रहा, ठीक अच्छा। है ना। तो जी जी। मुनादा अगर मुजाफ हो, यानी हम किसको पुकारे हैं, अब्द को, उख्त को, रब अब को पुकार रहे हैं, रब को पुकार रहे हैं। तो ये मुनादा अगर मुजाफ बन के आ रहा हो तो फिर हम या लगाएंगे, या ही लगाएंगे, या अय्युहा नहीं लगाएंगे। या अय्युहा जी। या तुहा सिर्फ वहां लगेगा जहां पे इस्लाम। मुअर्रफ बिल्लाम इसम इस्लाम हो। होगा, ठीक है। तो इसके लिए अलग रूल है, इसके लिए ये रूल है कि अगर मुनादा आपका मुजाफ हो तो फिर आपने क्या करना है, उसको एक जबर जबर लग। उसको उसको अब्दुल्ला होता है ना, ये है ना, उख्तु जी हारून होता है ना, रब्बू ना जी होता है ना, रब्बी होता है ना, तो फिर हम क्या कर देते हैं कि हम एक उसको जबर लग। मुजाफ पे जबर डाल देते। जाहिर है मुजाफ है तो एक ही जबर आएगी ना, जी। तो उस जी जी मुजाफ को हम मंसूब कर देते हैं। मंसूब। मुनादा अगर मुजाफ हो तो मंसूब होता है, लाजमी मंसूब होता है, ठीक है, लाजमी जी। मंसूब होता है। तो या अब ऐसे नहीं कहेंगे या अब्दुर रहमान, क्या कहेंगे, या या अब्दुर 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 रहमान रहमान। अब्दुर रहमान। अब्दुर रहमान। रब्बुल आलमीन को क्या कहेंगे, या रब्बल रब्बल आलमीन। आलमीन। रब्बल। तो अब जब भी आपने पुकारना है रब को या लगानी है, वैसे भी पुकारना है तो रब्बल आलमीन ही कहा जाएगा, रब्बुल आलमीन नहीं कहा जाएगा, क्योंकि आप पुकार रहे हैं। चाहे आप या को हटा भी दें, अरब लोग पता है क्या करते हैं, नाम तो रखते हैं अब्दुल्ला पेश के साथ, पेपर में अब्दुल्ला ही होता है, लेकिन जब पुकारते हैं तो या नहीं लगाते, फिर भी अब्दुल्ला ही कहते हैं। अरब लोग जब अपने अच्छा बच्चों का जिनका नाम अब्दुल्ला रखते हैं या अब्दुल रहमान रखते हैं, जब उनको पुकारते हैं तो या अब्दुल रहमान नहीं कहते, या लगाते ही नहीं वो फिर भी इसके ऊपर जबर लाते हैं, क्योंकि वो पुकार रहे होते हैं, पेपर में नहीं लिख रहे होते, पुकार रहे होते हैं। तो पुकारने अच्छा। के लिए फिर वो अब्दुल्ला नहीं कहते, अब्दुल्ला कहते हैं। अब्दुल्ला ऐसे बुलाते हैं, मैंने कई अरबियों को देखा है, अब्दुल रहमान इस तरह बुलाते हैं, अब्दुल रहमान। या लगा लेंगे या फिर ऐसे ही बुला लेंगे, दोनों सूरतों में मुजाफ को मंसूब करेंगे, चाहे या लगाएं चाहे न लगाएं। या उख्ता हारूना कुरान में है, या रब्बना, रब्बुना था असल में, हमारे रब, ठीक है ना। अगर या ना भी लिखा हुआ हो ना और सिर्फ रब्बा ना भी लिखा हो तो उसका तर्जुमा क्या होता है, ऐ है हमारे रब। ए हमारे रब। हमारे रब। ये जबर बता रही है कि या गिरा हुआ पीछे से, वरना तो जी रब्बू ना होता है। सही। ये जबर क्यों आई है, क्योंकि या पीछे था और उसको गिरा दिया। बार बार हर दुआ में अल्लाह ताला या रब्बना, है ना। तो वो जी कितना, हमने दुआएं पढ़नी थी तो हर दुआ के साथ या रब्बना लिखा होता, तो अल्लाह ताला ने या को माजूफ कर दिया, उमिट कर दिया, और रब्बना कर दिया इसको, रब्बना आतिना फिद दुनिया, है ना। जी जी हाँ, जो भी दुआ है कुरान मजीद की दुआ वो रब्बना से शुरू होती है। कुरान मजीद में जितनी दुआएं आती हैं रब्बना से, और जो वैसे दुआएं होती हैं वो किससे शुरू होती हैं, जो अल्लाहुम्मा मसनून, से। अल्लाहुम्मा से शुरू। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा का से। मतलब क्या होता है, ऐ ये अल्लाह। भी ए हमारे हाँ अल्लाह। हाँ, ऐ अल्लाह। अल्लाहुम्मा, ठीक है ना। अब इसमें ए मुझे बता, हमारे। हाँ इसमें जो ये हुम्मा है ना, इसका मतलब या जी होता है, जी ये हरफ निदा की जगह लगाया जाता है,
جی اور یہ اللہ ہے. اللہ ہما یا کے لیے، یہ اللہ پلس یا ہے، یہ تب اس کا مطلب ہے اللہ بنتا ہے. کبھی غور کیا آپ نے؟ اور یہ سب مسنون دعاؤں پہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں مانگی، اللہ تعالیٰ انہوں نے پرانی دعائیں تو ربنا سے مانگی جیسے لکھی ہوئی ہیں، لیکن اپنی دعائیں انہوں نے اللہما سے مانگی. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، ٹاپک لگتا ہے بہت ایزی ہے لیکن اس میں بہت ڈیپتھ ہے. یہ ہم نے 3 ہی پڑھے ہیں، لیکن اور بھی ہوتے ہیں پکارنے کے لفظ. عرب لوگ اور طریقے سے بھی پکارتے ہیں. وہ خالی یہ ربی ہے نا، تو اس کو بھی ڈفرنٹ طریقے سے پکارتے ہیں. کبھی اس طرح لکھ دیتے ہیں، اس کو بھی ربی، اے میرے رب ہی ترجمہ کریں گے. اب یہ ربی جب لکھتے ہیں تو اس میں یہ شروع سے یا بھی گری ہوئی ہوتی ہے اور آخر سے یا بھی گری ہوتی ہے، تبھی تو اس کا ترجمہ اے میرے رب کرتے ہیں نا. جی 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 ربی کا ترجمہ آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اے میرے اے رب، میرے جی ربی. تو اب یہ کیا ہے، اس میں آپ کی شروع سے اے کا ترجمہ بھی آ رہا ہے اس میں اور میری کا بھی آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ یا بھی گری ہوئی ہے، یہ یا بھی گری ہوئی ہے. اب یہاں پہ تو یہ یا بھی لکھی ہے اور یہ بھی لکھی ہوئی ہے نا، تو اسی کو اگر شارٹ فارم کریں جی تو یہ ہو جاتی ہے، اور اس میں سے یہ بھی نکل گیا اور یہ بھی نکل گیا. اس کا ترجمہ بھی اے میرے رب ہے اور اس کا ترجمہ بھی ہے، صرف ربی کا مطلب بھی ہے اے میرے رب ہے. پھر کبھی کبھی وہ ربا بھی پکار لیتے ہیں، جیسے ہم لوگ نہیں کہتے بہت دکھی ہو جاتے ہیں تو کبھی کبھی ربا کہہ دیتے ہیں نا، جی لمبا کر دیتے، تو وہ ربا کر دیتے ہیں، اس کو ربی کو بھی ربا کر دیتے ہیں. تو ان کے پکارنے کے ڈفرینٹ طریقے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں یہ. تو کبھی ہم یا رب کہہ رہے ہوتے ہیں، کبھی ہم ربی کہہ رہے ہوتے ہیں، ہمارا بھی یہی ہے. تو بہرحال جب بھی آپ کا منادہ مضاف ہوگا تو اس پہ زبر آئے گی. ٹھیک ہے. جی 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 استاذ. تو یہ آپ کا یہاں پہ ہو گیا کہ یہ ساری مضاف کی مثالیں ہیں. اب یہاں پہ یہ ربا ہی تھا، یا ربا ہی تھا، لیکن یا نے کیا کیا، اس ربا کی زبر کو نیچے کھینچ لیا. جی سب جگہ زبر آ رہی ہے نا، یہاں بھی زبر، تو یہاں بھی زبر ہی آئے گی نا، یا ربا ہی آئے گا نا. لیکن یا کی تو ہاں، زیر کی یا جو ڈیمانڈ ہے اس کو کھا جاتی ہے زبر کو، وہ اس کو ڈیمانڈ ہے مجھے پیچھے زیر چاہیے تو ہم زیر لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ شروع میں پہلے بھی ربی ہی تھا، جب یا لگا تب بھی ربی ہی ہے. تو یہ رفعی حالت ہے، یہ رفعی حالت ہے، اور یہ نصبی ہے، اس میں منادہ نصب منصوب ہو گیا. جب بھی یا متکلم سے پہلے کوئی نون آئے گا وہ تینوں حالتیں اس کی سیم ہوں گی، رفع نصب جر تینوں حالتیں سیم ہوں گی. جیسے موسیٰ کی تینوں سیم ہوتی ہیں نا، ایسے ربی ربی ربی، کتابی کتابی کتابی. ٹھیک ہے نا. ابی ابی ابی، امی امی امی، تینوں حالتیں پہ رہے گا. اب وہ جو زبر ہوتی ہے نا اس کی، وہ زیر میں بدل جاتی ہے، اس لیے وہ تینوں حالتیں ایک ہی جیسے. پیش بھی جو ہوتی ہے وہ بھی زیر میں بدل جاتی ہے، زبر ہوتی ہے تو وہ بھی زیر میں بدل جاتی ہے، تو وہ تینوں حالتیں ایک ہی لگتا ہے جری حالت ہے لیکن جری نہیں ہوتی. تو اب یہ اس میں کچھ چیز رہ تو نہیں گئی، سب ہو گیا. کیا کیا پڑھا ہم نے؟ اگر منادہ مفرد ہو، ٹھیک ہے، جی چاہے معرفہ ہو چاہے نکرہ ہو، جی ہم یا لگائیں گے تو اس کے وہ مبنی بر رفع ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. پھر اگر معرف باللام اسم ہمارا منادہ بن رہا ہے، وہ مرکب نہیں ہوتا، الناس مرکب تو نہیں ہے نا، نہیں وہ تو مفرد وہ مفرد ہی ہے، لیکن وہ کیا ہے، معرف باللام ہے، وہ ڈبل ڈیجٹ نہیں ہے، وہ ایک ہی لفظ ہے، مفرد ہی ہے، اس طرح نہیں ہے. اس کو صرف الف لام لگا ہوا ہے، اس لیے ہم اس کو یا ایوہا مذکر کے لیے، اور اس پر کیا آئے گی، پیشی آئے گی نا، یا ایوہا الناسو ہی ہوتا ہے نا، آئے گی جی پیشی، جی پیشی آئے گی لیکن ایک پیش آئے گی. ٹھیک ہے. یا ایوہا الناسو. اسی طرح آپ کا النفسو ہوگا تو یا ایتوہا النفسو ہوگا، یہ بھی مفرد ہے بٹ معرف باللام ہے. کوئی سوال ہے؟ کوئی سوال تھا؟ نہیں نہیں اچھا، یہاں پر نہیں کیا ہے، آپ کا منادہ مرکب ہو گیا، یعنی جس کو پکارنا ہے اس کا نام ڈبل ڈیجٹ میں ہے، مرکب. اور یہ ہمیشہ مرکب اضافی میں ہی ہوتا ہے، توصیفی میں نہیں ہوتا، نیور. مرکب اشاری میں، مرکب عطفی میں، کسی میں بھی نہیں ہوتا، صرف مرکب اضافی میں نام رکھا جاتا ہے. سورتوں کے نام اگر آپ دیکھیں، سورۃ البقرہ تی،
अब उनको तो नहीं पुकारना होता ना सूरतों को, तो इसलिए तो उनको या लगाने की जरूरत नहीं, लेकिन वो क्या है आपका, वो भी मुरक्कब इजाफी की शक्ल में होती है। किसी का नाम रखा जाता है तो वो भी डबल डिजिट रखना हो तो मुरक्कब इजाफी में रखा जाता है। फिर जब उसको पुकारने के लिए या यू हा तो लगा ही नहीं सकते यहाँ पे, ठीक है ना, चाहे जी मुअन्नस हो बिल्कुल। मुज़क्कर हो, सिर्फ या ही लगाएंगे। या अय्युहा या तो अलिफ लाम वाले इसम पे लगेगा, तो इस पे तो अलिफ लाम नहीं आती ना, मुजाफ पे नहीं तो आती। इसलिए हम छोटी छोटी बातें, लेकिन इनको बाद दफा हम गौर नहीं करते और फिर हम गलतियां करते हैं। तो इसको पूरी तरह, जो भी नॉलेज है उसको पूरी तरह लेना चाहिए। तो या ये उक्तू हारूना था, मुरक्कब इजाफी था, ये मुजाफ है, ये मुजाफ इलैह है, उक्तू हारूना, तो या लगने से उक्ता हारूना बन गया। अब ये गैर मुनसरिफ है इसलिए नीचे जेर नहीं आ रही, ठीक है। यहाँ ये जो है गैर मुनसरिफ नहीं है तो इसके नीचे जेर आ गई, ठीक है। इसी तरह अब रब्बा ना में देखें तो आपका ये मुजाफ है, ये मुजाफ इलैह है, जमीर बन के आ रही है मुजाफ इलैह, तो यहाँ पर आप जेर नहीं लगाएंगे ना, जी नहीं। नहीं। ये मुदाफ नहीं। इलैह की जगह पे आप इसको मजरूर तो कहेंगे। जमायर जो होते हैं वो मबनी होते हैं, मबनी, वो उनकी प्लेस देखी जाती है, वो किस जगह पे आ रहे हैं, जी। और ठीक है ना। अब ये ना जो है ना किस जगह पे आ रही है, मफूल तो फेल के बाद तो नहीं आ रही ना, मजरूर हरफ जर के बाद भी नहीं आ रही, फेल के बाद भी नहीं आ रही, तो मुदाफ इलैह की जगह पे आ मुदाफिले रही की तो जगह मजरूर है। मजरूर। इसी तरह ये वाली या भी जो है ये भी मजरूर है, क्योंकि ये भी मुदाफ इलैह की जगह पे। तो आपने हमेशा जो भी मबनी इसम होगा ना उसकी जगह देखनी है कि वो किस जगह पे आ रहा है, फाइल की जगह पे आ रहा है, मफूल की, या फिर वो इजाफत की जगह होती है एक और, जब पीछे हरफ जर आ जाता है तो वो है ना, ऐसे होता है ना। तो और उसकी कौन कौन सी जगहें हो सकती हैं, मुब्तदा बन रहा है तब भी मरफू होगा, खबर अगर जमीर मुब्तदा बन रही है तो भी वो आपको पता है ना, ये वाली जमीरें मुब्तदा बनती है तो ये मारफा भी होती है और मरफू भी होती है, हालांकि ये मबनी है, ये मबनी है, जमीर जो होती है मबनी होती है, कोई भी जमीर हो वो मबनी होती है। अब ये हुआ, ठीक है ना। अब ये इसको मुब्तदा बनाते हैं क्योंकि ये मारफा होती हैं, और ये चूंकि मरफू होती हैं, मरफू जमायर हैं, इसलिए इनको मुब्तदा बनाते हैं। लेकिन हु जमीर को हम नहीं बनाते मुब्तदा, नहीं बनाते, क्योंकि ये मंसूब है, मुब्तदा मंसूब नहीं होता। मंसूब भी है और मजरूर भी होती है हाँ, कभी। तो चाहे आपका पूरा जुमला खबर की जगह पे आ रहा है ना, आप उसको मरफू ही कहेंगे, कल मैंने बताया जी। था। चाहे पूरा जुमला क्यों नहीं आ रहा, वो अगर खबर की जगह पे आ रहा है तो वो क्या है, वो मरफू ही है, ठीक है ना, वो मरफू हुई है क्योंकि खबर खबर के मकाम पे आ रहा है ना, सही है। तो वो आपका नकरा होगा और मरफू होगा, क्योंकि खबर नकरा होती है और मरफू होती है। इसी तरह अगर आपका यहाँ पर आ रहा है मुब्तदा कुछ, ठीक है, और वो मुब्तदा आपका क्या है, वो हमेशा क्या होगा, मारफा होगा, रफा के मकाम पे, और मरफू भी होगा, ठीक है ना, मरफू भी होगा क्योंकि मुब्तदा मरफू होता है, चाहे वो जमीर हो, ठीक है, कुछ भी हो, यहाँ पे उसको आपने मारफा और मरफू ही कहना है, सही है। तो उसकी जगह देखी जाती है, मफूल की जगह पे आ रहे हैं तो वही जमीर मंसूब हो जाएगी, इन्ना के बाद आ रही है तो वो भी उसकी जगह मंसूब की ही होती है ना, इन्ना के बाद भी, इन्ना के बाद कोई जमीर आ रही है तो अब इसको आप मजरूर तो नहीं कहेंगे ना, नहीं, मंसूब, मंसूब क्योंकि मंसूब। उसकी जगह नसब किया है, इन्ना का इसम बन रहा है, जी। ठीक है ना, तो इन्ना का इसम बन रही है तो वो ये बनेगी। तो यहाँ पे जमीर मुदाफ इलैह की जगह पे आ रही है इसलिए मजरूर है, सही है। इसलिए मैं रिपीट करती हूँ, यहाँ पे भी मुदाफ इलैह बन रही है, यहाँ भी मजरूर है, बट यहाँ पे रब्बू ना है। असल में तो रब्बू ना ही होता है, जब कुछ चीज पीछे से आती है, लगती है उसको आके, तो फिर वो क्या होता है, उसकी हरकत चेंज होती है, तो या क्या कर देता है, मुजाफ को जबर दे देता है, रब्बा ना हो जाता है। इसमें भी ऐसे ही हुआ था, रब्बा या हुआ था, लेकिन बाद में इसने या ने जबर को नीचे खींच लिया। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। इस पे मैं आपको टेस्ट वेस्ट छुट्टियों में भेजूंगी, छुट्टियां दूंगी 2 वीक की, फिर दबा के टेस्ट भेजूंगी, ठीक है, फिर आप उनको करना, और वही होंगे, ज्यादा लिखने का काम नहीं होगा, अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, लेकिन होंगे मल्टीपल चॉइस के, ठीक है, ताकि आपको सारे कॉन्सेप्ट याद भी होते रहे, क्योंकि छुट्टियों में भूल जाते हैं आप लोग, दुनिया में लग जाते हैं,
اور پھر چھٹیاں تو دینی ہے کیونکہ بچوں کی چھٹیاں ہیں تو تھوڑا انجوائے کرنا چاہیے ماں باپ کو بھی ساتھ. ایسا ہی ہے نا, جی جی میم. بچوں کو ٹائم دینا چاہیے, کوالٹی ٹائم, تو اس صحیح. لیے چھٹیاں دی جاتی ہیں. تو ویسے بھی ٹھنڈ ہے, تھوڑا سا ریسٹ کر لیں, اس لیے میں جلدی جلدی یہ کروا رہی ہوں, ہر روز کلاس لے رہی ہوں تاکہ یہ فنش ہو جائے اس کا ٹاپک. اچھا. تو ہم نے ہمارے 5 پیجز رہ گئے ہیں بس, ہم نے جی 1 جی اتنے تک جانا ہے 10 بس. تک ہے. جی ون جی ٹین. جی فائن. اچھا, جملہ اسمیہ کو سوالیہ بنانا. جی. ٹھیک ہے, جی اب جملہ اسمیہ کو کیسے سوالیہ بناتے ہیں, کیسے بناتے ہیں, کیا لگاتے ہیں جملہ اسمیہ پہ؟ حال یا آ لگاتے ہیں یا حل لگاتے ہیں, یا حل لگا. ٹھیک ہے نا. یہ دونوں جی. لگتے ہیں, کیا یہ آگے کوئی تبدیلی لاتے ہیں؟ نہیں. مبتدا کو منصوب, جیسے انا نے منصوب کر دیا تھا نہیں اس طرح یہ کچھ کرتے نہیں ہیں نہیں تبدیل؟ نہیں نہیں لاتے, کرتے. حل بھی نہیں لاتا, ٹھیک ہے, اور آ بھی نہیں لاتا. ہاں. تو یہ دونوں یہ حرف ہیں, ان کو اسم استفہام نہیں کہنا, جی بالکل. یہ حرف استفہام ہے. اسم استفہام جو ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. حرف جی. استفہام جی جو ہوتے ہیں ان کا جواب صرف ہاں یا نہ میں دیا جا سکتا ہے, نام اور لا. جی ٹھیک ہے نا. جی ہاں ہاں نہ یا نہ, لا یا نہ میں دیا جا سکتا ہے نا, ٹھیک ہے. جی بالکل. لیکن جو دوسرے والے ہوتے ہیں اسماء استفہام, ان کا نہیں دیا جا سکتا, ان کا پوری آپ کو ڈیٹیل بتانی پڑتی ہے. مثلا جی. آپ کہتے ہیں, سوال پوچھا جاتا ہے من ربو کا, ہاں. جی جی. اب ربی یہ ہے اللہ. تو آپ کو کیا بتانا پڑے گا نا, پورا جواب, خالی جی نام سے جی تو نہیں بالکل. کام چلے گا. تو جن کا آپ کو پوری ڈیٹیل بتانی پڑتی ہے ان کو اسماء استفہام کہتے ہیں, چاہے وہ مائی کیوں نہ ہو, ہے نا. ما جی ہاذا, جی جی ما ہاذا میں آپ نام تو نہیں کر سکتے نا, نہیں. نہیں نہیں ہاں آپ کو بتانی پڑے جواب گی دینا ڈیٹیل. پڑے گا. ما ہاذا یہ کیا ہے, تو آپ بتائیں گی ہاذا کتاب. ہاذا کتاب. تو یہ فرق ہے اسماء استفہام اور اس میں, مین حروف فرق استفہام. سمجھیں, ٹھیک ہے. جی اسماء جی استفہام کے جواب جو ہے وہ آپ کو, یہ بھی اسماء استفہام ہے, ما بھی. ویسے یہ حرف ہوتا ہے نفی کے لیے, میں نے بتایا تھا کہ یہ حرف نفی ہے انا کی طرح, لیکن جب استفہام کے لیے آتا ہے تو یہ اس وقت اسم ہوتا ہے, جی اور یہ خبر بن رہا ہوتا ہے ہمیشہ, اور یہ کیا بن رہا ہوتا ہے, مبتدا بن رہا ہوتا ہے, مبتدا. جی ٹھیک ہے. تو یہ ان کو شروع میں کیوں لایا جاتا ہے, مبتدا شروع میں آتا ہے, ان کو کیوں لایا جاتا ہے, کیونکہ اگر شروع میں نہیں لائیں گے تو کوشچن ہی نہیں بنے گا. ہاں, تو یہ بھی تبدیلی کوئی نہیں لاتے, یہ بھی کیا ایسے ہی ہوتے ہیں, تبدیلی یہ بھی نہیں لاتے, لیکن تبدیلی یہ بھی نہیں لاتے آگے کہ منسوب کر دیں یا مجرور کر دیں. لیکن فرق یہ ہے کہ اس میں ڈیٹیل ہوتی ہے, نام اور اس میں جواب نہیں دے سکتے, اس میں آپ نام اور لا جواب دے سکتے ہیں. جی. ٹھیک ہے, جیسے آ سے کوئی سوال کریں, جی آ سے آ سے کوئی سوال بنائیں. اخذ انتی, ولد. انتی, انتی. انتی. اپنا نام لگا لینا, میرا لگا لیں جی کسی جی کا. جی جی انتی جی ہے نا, آپ جی طالبتن, ہاں. جی ٹھیک ہے نا. اب یہ مبتدا ہے, یہ خبر ہے, ایسے ہی ہے نا, جی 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 یہ جی. معرفہ جی ہے, یہ نکرہ ہے. تو انتی طالبتن, تو آپ کیا کہہ سکتے ہیں, نہ, نعم. یا اگر نہیں ہے تو لا میں جواب دے کے بس فارغ ہو جائیں, جی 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 ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح حل میں بھی, ہوں ٹھیک ہے نا. تو ہوں حل جو ہوتا ہے یہ فعل کے اوپر بھی آ سکتا ہے, اور یہ جو ہوتا ہے فعل کے اوپر نہیں آتا. یہ صرف یہ جملہ اسمیہ پہ آتا ہے, یہ جملہ فعلیہ پہ بھی آ جاتا ہے سوال کے لیے. اچھا اچھا, اچھا اس اچھا. جملہ ابھی تو ہم جملہ اسمیہ کو سوالیہ بنانا سیکھ رہے ہیں نا. تو جی یہ جو دونوں ہوتے ہیں ان کو جملہ اسمیہ پہ داخل کرتے ہیں, لیکن دونوں میں کیا فرق ہے کہ آ جو ہے, جیسے معرف باللام اسم ہوتا ہے نا, تو اس پہ ہم آ نہیں لا سکتے, ٹھیک ہے نا. معرف باللام اسم سے اگر ہم نے کوشچن بنانا ہے کوئی, ٹھیک ہے نا, نہیں رکھ سکتے. تو پھر ہم ہمیشہ آ نہیں لائیں گے, پھر ہم کیا لائیں گے, حل لائیں گے. حل. حل لائیں اور گے. اگر سمپل اس طرح کا ہے اس میں معرف باللام اسم نہیں, تو پھر آ لائیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ فرق ہے. ویسے تو آ اور حل دونوں پہ آ سکتے ہیں, یہاں میں حل انتی بھی کہہ سکتی ہوں طالباتن,
لیکن جب معرف باللام اسم آ جائے گا تو پھر آپ وہاں پہ آ نہیں لگا سکتے، پھر آپ کو حال ہی لگانا اچھا ہے، ٹھیک ہے نا؟ مثلا آپ کا مبتدا جو ہے وہ معرف باللام اسم بن رہا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ پھر حل لگائیں گی، پھر آ نہیں لگا سکتی، کیونکہ اس کو پڑھا نہیں جا سکتا نا، پھر دو حمزے اکٹھے ہو جاتے ہیں تو وہ نہیں پڑھ سکتے، تو اس لیے ہم حل لگاتے ہیں۔ تو اس کی مثالیں آئیں گی، فکر نہیں کریں، ٹھیک ہے؟ تو ابھی اس کو پڑھنا جی شروع جی کریں۔ جملہ اس میں سوال دو طرح کے ہوتے ہیں، دیکھیں یہ وہی بات سمجھا رہے ہیں جو میں نے ابھی بتائی ہے، تو آپ پڑھیں گی سمجھ آ جائے گی۔ پڑھیے۔ سوال جی ہوں، جملے پڑھیں۔ اسمیہ کو ہوں، سوال دو طرح کے ہوتے ہیں ہوں، جن کا جواب ہاں یا نہ میں دیا جا سکے، مثلا کیا یہ قلم ہے، ہوں، جن کے جواب میں وضاحت مطلوب ہو، مثلا یہ کیا ہے۔ یہ کیا اب پہلی اس میں قسم کیا ہے؟ اس میں آپ کو جواب دینا پڑے گا، کیا جی یہ یہ کیا قلم ہے؟ لا، نام، کچھ بھی جواب دے سکتے ہیں۔ آگے۔ ہم۔ پہلی قسم کے سوالوں کے لیے جملہ اسمیہ کے شروع میں آ یا حل لگا دے۔ آ یا حل کو حروف استفہام کہتے ہیں۔ حروف استفہام کے جملہ اسمیہ پر داخل ہونے سے جملہ میں کوئی اعرابی تبدیلی واقع نہیں ہوتی۔ یعنی اس کے اعراب میں کوئی فرق نہیں، جیسے انا آتا ہے نا تو اس کا جی وہ منصوب ہو جاتا ہے۔ جی اعرابی تبدیلی کیا آتی ہے کہ وہ مرفوع اسم جو ہوتا ہے منصوب ہو جاتا ہے، اللہ ہو، اللہ ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پر جی ایسا کوئی نہیں ہے آ یا حل لگانے سے۔ چلیے آ ابھی یا حل۔ ہوں، زید صالح، ہوں، کیا زید نیک ہے۔ ہاں، اس پر آپ دونوں لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس پہ الف لام نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، جی لیکن جی جی الف لام والا جب آئے گا مبتدا آپ کا تو پھر اس کے اوپر آپ کو حل لگانا پڑے، جی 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 سمجھ آ گئی ہے؟ سمجھ کیونکہ جی اگر آ بالکل لگائیں گے تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ فرض کر اس کو ہٹا دیں اور آ لگا دیں، مشکل ہو جائے گی نا، الرجل جی عجیب جی سا جی ہو جائے گا، اس لیے حل لگا الرجل دیں۔ اور حل جو ہوتا ہے چونکہ ساکن ہوتا ہے اس لیے آپ کو آگے ملانے کے لیے زیر دینی پڑے گی، جی دو ساکن اکٹھے ہوتے ہیں تو زیر دیتے ہیں نا، یہ جی رکن جی ہوتا ہے کہ بھول ملانے گئے؟ کے لیے ہاں، نہیں ملانے کے یاد ہے لیے کیونکہ ادھر بھی ساکن ہے جس سے ملانا ہے نا، وہاں بھی الرجل ساکن ہے اور یہاں بھی ساکن، حل پہ بھی ساکن ہے، تو پھر اس کو جی تو اس ایسے والے جملے پہ دونوں لگا سکتے ہیں۔ عربی میں ترجمہ کریں، چلیں ابھی آپ کیا لوگ بولنا بند کری، کلاس میں اور لوگ بھی ہیں نا تو سب کو بلانا ہوتا ہے۔ آ جائیں فروزہ، آپ آئیں گی؟ ٹرائی کریں گی، ایک دو جملے ٹرائی کر لیں۔ ہاں جی استاذہ میں آ رہی۔ اچھا کریں، اس کو عربی میں ترجمہ کرنا ہے نا؟ بالکل ترجمہ کریں۔ جی بسم اللہ، بسم اللہ۔ پہلے مبتدا خبر کو لائن لگا لیں یا عادت بنا لیں، ٹھیک ہے نا؟ جب بھی ترجمہ کرنا ہے جملہ فعلیہ ہے تو اس کا بھی بنا لیں، یہ فعل ہے، یہ فاعل ہے، یہ ہم نے پہلے بھی ترجمے کیے ہوئے ہیں، تو فاعل کو بھی، فعل کو بھی نشان لگا لیں، اس کو انڈر لائن کر لیں، تینوں کو، مفعول یہ بن رہا ہے، یہ متعلق، پھر ترجمہ کریں۔ جملہ اسمیہ میں جو پارٹس ہوتے ہیں ان کو بھی نشان لگا لیں، اگر متعلق خبر بھی آ رہا ہے تو اس کو بھی لگا لیں، ورنہ مبتدا خبر کو نشان لگا لیں، ٹھیک ہے؟ تو اب پہلے آپ سمپل جملہ بنا لیں، زید نیک ہے۔ زید صالح، زید معرفہ، مبتدا اور معرفہ ہوتا ہے اور خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ ہوتی ہے، تو صالح آ جائے گا۔ کوئی اس کو ابھی نکرہ نہ سمجھے، ٹھیک ہے؟ یہ معرفہ ہے، علم ہے، یہ معرفہ کی پہلی قسم ہے، تو یہ معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے، اس کے اوپر الف لام نہیں ڈال سکتے ورنہ دونوں معرفہ ہو جائیں گے تو غلط ہو جائے گا، صحیح ہے؟ تو ایک معرفہ ایک نکرہ آئے گا۔ اب کیا لگائیے؟ زید صالح، آ بھی لگا سکتے ہیں، حل بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ دونوں میں سے ایک لگا لیں، حل زید صالح، آ زید صالح، دونوں طرح سے کر سکتے نعم ہیں۔ نعم ہوا صالح، وہ صالح، تو کیا ہو جائے گا؟ ہوا وہ نیک ہے۔ وہ نیک ہے، ہاں لگائیے نا شروع میں۔ یس نعم نعم۔ جب آپ نے سوال کیا نا آ سے تو لازم جب جواب دیں گے تو لا یا نام لگائیں گے، اس کے بغیر جی جملہ سٹارٹ نہیں کرنا۔ جی جی ہاں ہاں لگائیں گے یا لا لگائیں گے تو پھر آپ نے وہ نیک ہے کرنا ہے۔ تو نعم ہوا صالح، اب ہوا کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ ضمیر ہمیشہ جو بھی ہوتی ہے وہ پیچھے جاتی ہے، تو کدھر جا رہی ہے؟ زید کی طرف جا زید رہی ہے، پہ جی اشارہ زید کی طرف ہو رہا ہے، یہ بھی مرفوع ہے، یہ بھی مرفوع ہے،
अगर ये मंसूब होता तो ये ज़मीर भी मंसूब ही लौटती उधर, तो ये भी जी। होता है। तो सालिहुन आ गया। आगे क्या है? क्या दोनों लड़कियां सच्ची हैं? तो सच्ची हैं। सच्ची हैं। हाँ, दोनों लड़कियां। अब ये मुब्तदा बन गया। आपको ये टेक्निक जो ना क्लासेस मिस करते हैं ना तो भूल जाती हैं। दोनों मुब्तदा और ये खबर है। जो जी। हैं के पास आता है वो क्या है? खबर है। सही है। हाँ, तो हबिनतानी सालिहतानी। क्या बनाया? मुब्तदा क्या बनाया था? मुब्तदा बिनतानी। लड़कियों नहीं, को नहीं, बिनतानी तो बेटियां होती हैं ना। अल बिनतानी हल बिनतानी सालिहतानी। सालिहतानी। सालिहतानी नहीं होगा ना, स्वादिकतानी होगा। सालिहतानी ही का। नहीं, स्वादिकतानी। सच्ची है। स्वादिकतानी स्वादिकतानी, यू आर राइट, सॉरी। हाँ, सच्ची है, ठीक है ना। स्वादिकतानी। सादिकतानी, सादिकतुन से सादिकतानी। जी जी सदीका जी। नहीं लिखना, कल हमने सदीका लिख दिया था। सादिकतानी, हम्म, सदीका दोस्त को कहते हैं। हम्म, अच्छा, अब ये अल जरूर लगाना है, सिर्फ बिनतानी नहीं करना। हाँ, ये यस, मार्फा हल। है, ये नकरा है, तो कभी ये इस तरह की गलतियां ना करें, वरना जुमला नहीं बनेगा। इसको भी बिनतानी सदिकानी का मतलब है कि दो सच्ची लड़कियां, हाँ लेकिन जी। लड़कियां सच्ची हैं, दो लड़कियां सच्ची हैं बनाने के लिए हैं का तर्जुमा लाने के लिए इसको मार्फा लाना पड़ेगा। तो और क्या हल के आगे हल होगा, हल। हल लगा लें, अलिफ ना, हलिल बिनतानी। ठीक है, वेरी गुड। इसमें हलिल हम आ लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते? नहीं लगा सकते ना, बताया नहीं नहीं ना, लगा कि सकते। ज्वाइन करना है, ठीक है ज्वाइन जी। करना, जहां ज्वाइन करना है आपने हल लगाना है, हम्म, हलिल हो जाएगा। जी। उस्तानिया बैठी, अभी कोई और कर ले। अच्छा, कौन करना? जुमा आप उस्तानी, आइए। उस्ताजा मैं कर लूं? कौन? शाहीन, 2 मिनट सब्र कर जी, जाएं। मैं करूं? हाँ, मैं नहीं, करूं? अभी मैं नजमा को बुलाया। नजमा आप आइए, माइक ओपन करें नजमा। उस्तानिया, हाँ, मुतस्ता, जलसतैन। नजमा आप माइक ले रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम, सॉरी मैडम, मेरा माइक ओपन नहीं हो रहा था। अच्छा, सही। जी, अल मुअल्लमातु जालिसातुन, और अगर हल लगा देंगे तो फिर हलिम मुअल्लमातु स्वालिहात हलिल, जालिसात। हलिल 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 मुअल्लमातु मुलिमातु जालिसातुन। जालिसातुन। और देखिए कोई असर नहीं डाल रहे, बिनतानी बिनतानी ही है। इन्ना लगाया था तो उसने क्या किया जी जी था कि मुब्तदा को क्या कर दिया था? मंसूब कर दिया था, और बिनतैनी हो गया था। फिर माँ लगाया था तो उसने जाके खबर को मंसूब कर दिया था, ऐसे ही था ना। जी जी हाँ, और ये कुछ नहीं करते, ये चुप करके साथ लग जाते हैं और सवाल या सवाल के लिए होते हैं ये। ठीक है, तो जी आपका जो मोलेमातू था वो मोलेमातू ही रहा है। ठीक है ना, वो कोई मंसूब नहीं हुआ, कोई जी मजरूर जी। नहीं हुआ, और आगे खबर भी उसी हल तरह रही। हल अच्छा, इसमें क्या है? क्या हामिद जैद का बेटा है? पहले आप हामिद जैद का बेटा है बना लें। इसमें मुब्तदा क्या होगा? हामिदुन, हम्म, हामिदुन होगा। हामिदन मुब्तदा है सिर्फ। हामिदुन ठीक है, और अगर बेटा बनाएंगे तो जैद का फिर क्या बनाएंगे? है ना, वो हामिद के साथ इब्नुल। भी मैच नहीं हो रहा उधर। तो जैद का बेटा है तो यहाँ लाइन लगाएंगे, हामिदुन जैद, इब्नुल जैद इब्नुल इन। जैद, जैद। वलदु, वलदु भी लगा सकते हैं, वलदु जैदिन, ऐसे ही है ना। वलद जैद, हाँ जैदिन। जैदिन, तो ये आपका क्या बन गया? हामिद जैद का बेटा है। ये मार्फा है, ये आपका मुरकब इजाफी है, तो ये क्या बन गया? खबर बन गई। खबर बन गई। अच्छा, अभी इसमें आपने तो शुरू में क्वेश्चन हमजा क्या? लगाएंगे, आ लगाएंगे, हमजा लगाएंगे। हामिदुन वलदु जैदुन, बस इतना सा वलद काम जैदिन। करना है। तो जब भी कुछ करना हो, पीछे ताकीद लानी हो, पहले आप सिंपल जुमला बना लें, अपना मार्फा नकरा जुमला इसमिया बना लें। उसके बाद उसके ऊपर जो भी करना है, इन्ना लगाना है, माँ लगाना है,
आ और हल लगाने हैं तो लगा लें, ठीक है। अभी अस्मा इस्तिफाम आ रहे हैं, पढ़ ले, पढ़ने की छुट्टी करें, तो हमारे 2 टॉपिक तो पूरे हो गए ना। पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है ना, पढ़ लेते हैं। ये टॉपिक थोड़ा लंबा है, इसलिए थोड़ा टाइम से 2 क्लासेस लग जाएंगी हमारी, तो हम पढ़ लेते हैं। सुल्ताना आप आइए, पढ़िए अस्मा इस्तिफाम। पहले हमने क्या पढ़ा है? अभी पिछला टॉपिक क्या था? हुरूफ इस्तिफाम। इस्तिफाम, अभी क्या पढ़ रहे हैं? अस्माए इस्तिफाम। अभी इस्तिफाम, ठीक है। हुरूफ इस्तिफाम 2 ही होते हैं, आ और हल। अगर आपसे कोई पूछे ना कि आमिल होते हैं या गैर आमिल, तो क्या कहेंगे? गैर आमिल होते हैं, गैर आमिल। और कोई असर नहीं डालते, और जुमला इस्मिया पे दाखिल होते हैं, जुमला इस्मिया पे दाखिल होते हैं, जी उनको जुमला इस्मिया को सवालिया बनाने के लिए। अस्मा इस्तिफाम जो होते हैं ये सब पे दाखिल हो जाते हैं। अच्छा, आप लोग नहीं आएंगे तो फिर मैं वो 2 लोगों को बुलाती रहूंगी ना। हुमैरा आप आ जाए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। उस्ताज़ा, मैं उर्दू अच्छे से नहीं पढ़ पाती हूँ, लेकिन इंशाल्लाह आई ट्राई। थोड़ा बहुत पढ़ लें, अपना जी पाठ जी डाल दें बस। जी। अस्माए इस्तिफाम, सवालात की वो किस्म जिसके जवाब में वजाहत मतलूब वजाहत, वजाहत, वज, द्वाद नहीं वज, पढ़ेंगे, उर्दू पढ़ रहे हैं ना तो द्वाद पढ़ेंगे। वजाहत, वजाहत मतलूब हो, उनके लिए अस्माए इस्तिफाम इस्तेमाल होते हैं। जो जो दरज जिल है, दर्ज मतलब झैल है। सब चलें ठीक है, मैं किसी दर, और को बुलाती हूँ, आप अपना जी सुनिए। और जब ये पढ़ते हैं ना तो आप सुना करें, ताकि आपकी उर्दू अच्छी हो जाए। इंशाल्लाह जी क्लास का उस्ताज़ा। पूरा फायदा उठाया करें। जी नजमा आप ही पढ़ लें, सुल्ताना को बुलाया था वो भी नहीं आई। चलें, जी फिर मुझे सवालात गिला की ना करना कि हमें बुलाते नहीं है। चलें, पढ़िए। सवालात की वो किस्म जिसके जवाब में वजाहत मतलूब हो, इनके लिए इस्माइल इस्तिफहाम इस्तेमाल होते हैं जो और जिनमें दर्ज वजात झेल मतलूब है। ना हो उनके नंबर 1 लिए, जिसमें वजात मतलूब ना हो, हमजा और हम वो उनके लिए हमजा और हुरूफ, हल इस्तेमाल। हाँ हुरूफ हुरूफ इस्तिफहाम इस्तिफाम। माँ क्या है? ये इसम है, है, इसम इसम है, है, ठीक है, इसम इसमो इस्तिफहाम है। इस्तिफाम है ये। इसको उर्दू में कहते हैं क्या, और इंग्लिश में कहते हैं व्हाट। और फिर मा हाजा, ये क्या है। देखिए ये पूरा कंप्लीट जुमला है, जी यानी इसमें मुब्तदा भी है और खबर भी है। इसमें से एक मार्फा है और एक नकरा है। जो मार्फा है वो मुब्तदा बनेगा, जो नकरा है वो खबर बनेगी। जी तो नकरा क्या है? माँ है, मा ठीक है, है। ये जो अस्मा इस्तिफाम होते हैं ना, ये नकरा होते हैं और नकीरा मबनी होते हैं, मबनी होते हैं। मबनी होते हैं। जो नकरा और मबनी होते हैं ना, फिर वो खबर की जगह पे ही आते हैं, ठीक है। नकरा भी हो गए और मबनी भी हो गए ना, खबर, तो इसका उनको खबर फिर जो मुकद्दम हो सिर्फ गई। मबनी होता है उसको फिर हम कहाँ पे ला सकते हैं? जो सिर्फ मबनी होता है उसको हम कुछ भी बना सकते हैं, मरफू मंसूब मजरूर किसी भी जगह पे ला सकते हैं ना। लेकिन जो नकरा और मबनी होते हैं वो आपके खबर की जगह पे ही आते हैं। चाहे वो जुमला हो नकरा और मबनी, वो खबर की जगह पे ही आएगा, मुब्तदा नहीं बन सकता वो कभी भी, क्योंकि वो नकिरा है। नकिरा और मबनी होगा तो उसको आप क्या करेंगे? उसको खबर की खबर की जगह पे जगह। लाएंगे। इसी तरह इसको भी खबर की जगह पे ही लाएंगे। तो ये खबर है मुकद्दम, और हाजा क्या है? मुब्तदा मुअख्खर है। अच्छा, यानी इस्माइल इस्तिफहाम मबनी भी होते हैं, नकरा भी होते हैं, और गैर आमिल भी होते हैं। गैर अमल तीनों चीजें होती हैं, अमल भी नहीं कर रहे ना। और ये मा अस्मा हाजा, होते हैं, अस्मा होते हैं। अस्मा होते हैं। अस्मा ही मबनी होते हैं ना, और मोरब होते हैं ना। जी तो ये जी आपका जी। ये सब जितने भी है ना, ये सारे अस्मा हैं। कैफा, इनको ये ना समझे कोई हर्फ है या ज़र्फ है या कुछ है, ये सारे अस्मा इस्तिफाम है। सिवाय एक के, वो होता है आपका, वो मोरब होता है, वो होता है क्या होता है वो? अय्यू। अय्यू, अय्या होता है अय्यू, ना सर। अय्यू होता है ना, वो आपका क्या होता है? वो बदलता रहता है अपनी शक्ल, और अय्युन भी हो जाता है, अय्यू भी है,
مضاف بن کے آتا ہے اس لیے ایو ہی ہوتا ہے زیادہ تر، کیونکہ مضاف بنتا ہے اس پہ تنوین نہیں آتی، لیکن وہ ایا بھی ہو جاتا ہے، ای بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ مضاف پہ تو تینوں حرکات آ سکتی ہیں نا. جی جی میں صحیح کہہ رہی ہوں نا، مضاف پہ تینوں صرف دمہ تو نہیں آتا، زبر بھی آ سکتی ہے، زیر بھی آ سکتی ہے مضاف، صرف تنوین آ لیکن سکتی ہے. آئے گی ایک ہی حرکت، دو نہیں آئیں گی، تنوین نہیں آئے گا، الف لام نہیں آئے گا. تو ایوب معرب ہے، باقی سارے مبنی ہیں. ٹھیک ہے، چلیں ابھی ہم پڑھ رہے ہیں میڈم مبنی تو یہ ہاذا بھی ہے، لیکن ہاذا معرفہ ہے اس لیے یہ ہاں ہاں بالکل، وہ مبتدا بنایا نا میں نے اس لیے اس کو، جی جی تو یہ نکرہ ہوتے ہیں اس لیے ان کو خبر بنا رہی ہوں. اور یہ ان کو خبر تو بعد میں آتی ہے، لیکن کیوں پہلے لا رہے ہیں؟ کیونکہ کوشچن بنانا ہے. انگلش میں بھی دیکھیں جو WH فیملی سے ہوتے ہیں نا، وہ سارے شروع میں ہی آتے ہیں. واٹ، وین، ویئر، ہو، ہاؤ، یہ سارے شروع میں آتے ہیں. اسی طرح یہ بھی اسماء استفہام ہوتے ہیں، یہ بھی اسماء استفہام ہوتے ہیں. چلیں آگے کیا ہے؟ مسمو اب یہ کا، کافی کے ساتھ اس کو ملایا مسمو کا. مسمو کا، اسم کا حمزہ نہیں پڑھا جاتا نا، ویسے تو اسمو کا تھا نا، لیکن پھر اس کا حمزہ وصلی ہوتا ہے تو یہ نہیں پڑھا جاتا، مسمو کا. اب اس میں تین چیزیں ہیں، ٹھیک ہے. ایک ما ہے جو کہ خبر ہے، اور اسمو کا کیا بنے گا؟ مرکب اضافی بن کے مبتدا بن جائے گا. مبتدا، مرکب اضافی اور مرکب توصیفی اور مرکب اشاری یہ مبتدا بن کے آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن ان دو میں سے، تین میں سے جو مرکب اضافی اور مرکب توصیفی ہے یہ دونوں بن سکتے ہیں، مبتدا بھی بن سکتے ہیں، خبر کی جگہ پہ بھی آ سکتے ہیں، دونوں بن سکتے ہیں. لیکن مرکب اشاری خبر نہیں بن سکتے، صرف مبتدا. صرف مبتدا بن. اسی طرح مرکب جاری جو ہوتے ہیں یا ظرف مداخلے ہوتے ہیں وہ صرف خبر بنتے ہیں، وہ مبتدا نہیں بن سکتے. صرف قائم مقام خبر، بس یہ متعلق چیزیں خبر. پکی، یہ پکی کر لیں چیزیں، ٹھیک ہے، تاکہ جب آپ کریں نا قرآن مجید میں یا کہیں بھی آپ ترکیب کریں تو آپ کو پتا ہو کہ کیا کون کیا بن رہا ہے. آگے دیکھیں من. من اردو میں ہے کون، اور انگلش میں ہو. من انتا. تو اب آپ جب وہ سوال کرے گا من انتا، عربی میں کوشچن مارک نہیں لگایا جاتا، انگلش اور اردو میں لگایا. من انتا ہو آر یو، تو کون ہے، تو پھر پورا جواب دینا پڑے گا نا. جی جی انا پاکستانی یون، انا طالبن، انا طالبتن، کچھ بھی لگائیں گے تو یہ آپ کا من پورا جواب دینا پڑے گا، کیونکہ اسم استفہام آ رہا ہے. تو یہ آپ کی خبر بنے گی اور یہ آپ کا مبتدا بنے گا. مبتدا بنے گا. اور من ربو کا، تیرا رب کون ہے. یہ تیسرا ہے کیفا. اس میں بھی یہ کیا ہے؟ خبر ہے، اور یہ آپ کا یہ کیفا کیا ہے؟ کیسے، ہاں کیسا، کیسے. کیسے، ہاں. کیفا انتا، کیفا کیفا انتی، تو کیسی ہے، تو کیسا ہے. ہاؤ آر یو ہے نا. جی جی میننگ بھی یاد رکھنے ہیں. کیفا کا مطلب ہوتا ہے ہاؤ آر یو. تو یہ کیا ہو گیا؟ کیفا حالو کا، تیرا حال کیسا ہے. ٹھیک ہے، ہاؤ آر یو. آگے کیا ہے؟ پھر ہے اینا، کہاں، ویئر. اچھا اب دیکھیں کوئی فرق ہے نا، کیفا اینا. تو ایک الگ چیز تھی نا، تو کیا تیرا حال کیسا ہے، کیفا. یہ والا جو ہے نا اینا، یہ آپ کو لگ رہا ہے ظرف بھی ہے؟ جی یہ ظرف ہے، کیونکہ یہ جگہ کا بتا رہا ہے نا، ویئر. جی اینا ما کنتم، تو یہ جہاں پہ ظرف، بھی تم. یہ ظرف بھی ہے اور یہ اسم استفہام بھی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ظرف والے ہوتے ہیں یہ تو لازمی پھر آپ کو ان کو خبر ہی بنانا ہوتا ہے، کیونکہ ظرف تو بن ہی نہیں سکتے نا مبتدا بالکل بھی. تو ان کو تو لازمی آپ نے کیا بنانا ہے؟ پھر خبر ہی بنانا ہے، کیونکہ ظرف مداخل ہے اور جار مجرور خبر کے علاوہ کچھ نہیں ظرف بھی تو بنتے. اسم ہوتے ہیں نا میڈم. ہاں اسم ہوتا ہے نا، تبھی تو میں مبتدا خبر بنا رہی ہوں نا. ٹھیک ہے، یہاں پہ من انتا، من ربو کا میں پتہ ہے آپ من کو مبتدا بنا سکتے ہیں اور انتا کو آپ کیا بنا سکتے ہیں؟ خبر بنا سکتے ہیں، صرف اس کیس میں. ٹھیک ہے، من بھی معرفہ ہے اور مرفوع ہے، تو آپ اس کو مبتدا، اس کو خبر بنا سکتے ہیں. خبر بھی معرفہ ہو سکتی ہے نا، آپ کو پتہ ہی ہے. اس میں بھی آپ ایسے ہی کر سکتے ہیں، اس کو مبتدا بنائیں، اس کو خبر بنائیں. لیکن جب یہ والے ظرف آ جاتے ہیں نا
جی تو یہ ظرف جو ہوتے ہیں پھر ان کو صرف خبر ہی بنانا ہے. یہاں پہ یہ خبر ہی بنے گا, اسی کو مبتدا بنانا ہے, اسی کو بنانا ہے خبر اور اسی کو بنانا ہے مبتدا. اب متا جو ہے وین, اور یہ بھی دیکھیں آپ کا ظرف ہے, ظرف ہے کہ نہیں, ٹائم بتا رہا ہے نا, جی یہ جگہ بتا متا رہا تھا, ہاں اینا جگہ بتا رہا تھا, اور یہ وین جو ہے یہ ٹائم بتا رہا ہے. تو یہ بھی ظرف ہے نا, ظرف کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ظرف زمان, ظرف مکان. تو متا کیا ہے, وہ بھی آپ کا ظرف ہے, ایانا بھی کیا ہے, ظرف ہے. جی تو سوال تو ہیں ہی, سوالیہ تو ہیں ہی, یہ اسم استفہام تو ہیں ہی, لیکن ساتھ ساتھ ظرف بھی ہیں. اس لیے پھر ان کو تو لازم ہی آپ نے خبر بنانا ہے. ایانا مرساہا, تو یہ ایانا یوم القیامتی, قیامت کا دن کب آئے گا, ٹائم پوچھا جا رہا ہے نا, تو یہ ظرف ہے, تو اس کو آپ پھر خبر مقدم بنائیں گے اور اس کو آپ مبتدا مؤخر بنائیں گے. اب ایسے سوالیہ جملہ بھی ہے یہ, متا حاض الوعد, اس کا بھی ٹائم پوچھا جا رہا ہے, وین, کب ہوگا, کب ہوگا یہ وعدہ, وعدہ پورا کب ہوگا. متا, متا کیا ہے, اسی کی طرح ہے نا, متا وین. تو ان کے میننگ آپ کو آنے چاہیے, کیونکہ قرآن مجید میں سب یوز ہوتے ہیں. ایانا بھی آتا ہے, متا, اینا, سب یوز ہوتے ہیں. مدینہ بک میں بھی آپ پڑھتے رہتے ہیں, تو میننگ آنے چاہیے. انا, انا جو ہے اب یہ ظرف نہیں ہے, ٹھیک ہے. ظرف کیا تھے, متا تھا, ایانا تھا, اور یہ والا تھا اینا تھا, صحیح ہے. تو یہ ظرف ہے. اچھا, اب یہ انا کیوں کر, ویئر فرام, ٹھیک ہے نا, کہاں سے, کیوں کر. تو یہ بھی آپ کا کیا ہے, انا, انا لکی حاضہ. اب حاضہ تو مبتدا ہی بنے گا, یہ خبر بنے گی, اور یہ متعلق بن جائے گا, جار مجرور ہے نا. لکی کیا ہے, جار مجرور ہے, صحیح ہے. جی یہ لی ہے, ٹھیک ہے, حرف جر لی ہے, اور یہ کی ہے. کی کیوں آیا, کیونکہ مریم کے لیے آ رہا ہے نا, اگر مرد ہوتا تو کا آتا. مونس کے اچھا, لیے. آگے کیا ہے, انا لہم الذکر. تو ذکرہ کیا ہوتی ہے, نصیحت ہوتی ہے. لہم یہ آپ کا متعلق بن جائے گا, یہ خبر بن جائے گی, خبر مقدم, یہ آپ کا مبتدا بن جائے گا. ایون آ گیا, ٹھیک ہے. اب یہ ایون جو ہے, اس کے اوپر دیکھیں تنوین, ابھی تک کسی پہ بھی تنوین نہیں آئی تھی, بلکہ زیر زبر پیش کچھ بھی نہیں آئی تھی, کسی پہ بھی کچھ نہیں آئی تھی. کیفا پہ بھی دیکھیں تو وہ کیفا بھی زبر کے ساتھ تھی, وہ ایک ہی جیسا ہوتا ہے. تو اس طرح سے متا بھی اسی طرح سے, تو وہ ایک ہی اس کے اوپر آ رہی تھی حرکت. ایون جو ہوگا, این بھی ہو جائے گا, این بھی ہو جائے گا. یہ مورب ہے, مبنی نہیں ہے. مورب وہ اسم ہوتا ہے جو اپنا اعراب بدلتا ہے, جی چاہے وہ تنوین کے ساتھ آئے, چاہے وہ مریم ہو, وہ سب مورب ہی ہوتے ہیں. مریم جو ہے وہ بھی مورب ہے نا, مریم کیا ہے, غیر منصرف تو ہے, لیکن ہے تو مورب ہی ہے نا, کیونکہ اپنا اعراب بدلتی ہے. مریمہ, مریمہ, تو یہ بھی مورب کی قسم ہے, اور یہ تنوین والا بھی مورب کی قسم ہوتا ہے. اس کے مقابلے میں پھر مبنی آتا ہے, جو کہ ایک ہی شکل میں رہتا ہے, جیسے انا ہے اوپر, مبنی. تو ایو شیئن, کون سی چیز. ایو الفریقینی, ایو مضاف ہے تو مضاف الیہ ظاہر ہے, یہ مجرور ہی ہوگا نا. جی اگر اس پہ زیر نظر نہ بھی آئے نا آپ کو, یہ جیسے نظر پتہ لگ رہا ہے یہ جری حالت ہے, نہ بھی ہو نا, تو پھر بھی اگر جیسے کم ہے, اب کم کیا مضاف الیہ نہیں ہے, مجرور نہیں ہے کیا یہ, جی ہے, کیونکہ یہ ہمیشہ مضاف بن کے آتا ہے, تو یہ مضاف الیہ کی جگہ پہ ہے. تو پھر ہم کہیں گے یہ ضمیر جو ہے یہ مجرور ہے, مجرور کے مقام پہ. اس کو سمجھیں, یہ نہیں کہ اچھا اس کے نیچے زیر کیوں نہیں لگی, یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. ضمیر مبنی ہے, اس پہ نہیں لگتی. باقی جہاں پہ تنوین آتی ہے وہاں بھی لگ جاتی ہے, جہاں پہ ساؤنڈ سے اعراب آتا ہے وہاں بھی وہ بن جاتے ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ناؤن ہے, یہ اس کے بارے میں ڈیٹیل بتائیں. سب سے پہلے مجھے اس کا بتائیں کہ اعراب کیا ہے. منصوب, منصوب ہے, شاباش, منصوب ہے. مضاف الیہ بن رہا ہے اور منصوب ہے. مجرور ہے, مجرور ہے. دیکھا, یہاں آپ کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے. آپ لوگ بولتے ہیں مجھے ٹیسٹ بھیجیں, اس میں تو آپ تکے بھی مار سکتے ہیں نا, یہاں تکے نہیں مار سکتے.
تو یہ آپ کا مضاف الیہ کی جگہ پہ ہے تو اس لیے یہ کیا بن رہا ہے؟ مجرور ہو رہا ہے. آئندہ اس کو منصوب نہیں کہنا اگر یہ مضاف الیہ بن رہا ہے تو. ٹھیک ہے, مجرور بالإنا. مجرور ہے. اس کے بعد اگلی چیز جینڈر ہے. جینڈر میں کیا ہے؟ وہ فریقینی مذکر ہے. فریق ان سے بنا ہوا ہے. واحد میں جا کے دیکھا کرے, ویسے نہیں پتہ چلتا. واحد بنایا کریں, فریقن, فریقانی, فریقینی. پھر عدد میں دیکھیں تو وہ کیا ہے؟ مثنى ہے مثنیٰ ہے. تثنیہ نہیں. تثنیہ وہ عمل ہوتا ہے جس سے مثنیٰ بناتے ہیں. مثنیٰ ڈول فارم کہتے ہیں. اس کے بعد وسعت, چوتھی حالت. ٹھیک ہے نا. وسعت میں کیا ہے؟ معرف اللام ہے, معرف اللام. معرفہ ہے نا. معرفہ اور نکرہ ہوتا ہے نا, تو معرفہ بول دیں بس, معرف اللام بولنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, معرفہ بول دیں بس خالی. تو یہ اس کی چاروں حالتیں ہو گئی. اس لیے یہ 4 حالتیں پڑھائی گئی تھی تاکہ آپ ان کو صحیح طریقے سے استعمال کر سکیں. اب یہ ضمیر کی 4 حالتیں, کیونکہ یہ بھی نون ہوتے ہیں تو اس کی بھی 4 حالتیں ہم دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اعراب میں کیا ہے؟ یہ مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ کی جگہ پہ آ رہی ہے. میں نیچے لوں. پھر جینڈر میں کیا ہے؟ مذکر ہے. عدد میں کیا ہے؟ جمع ہے. وسعت میں کیا ہے؟ معرفہ. تو جو بھی آپ کو نون ملے نا, کوئی بھی نون ملے آپ کو, آپ نے 4 حالتوں میں اس کو چیک کرنا ہے. ٹھیک ہے, 4 حالتوں میں چیک کرنا ہے, چاہے وہ ضمیر ہو چاہے وہ نون ہو, آپ نے اس کو چیک کرنا. تو ایسے جیسے ابھی ماں بھی تھا کوشچن کے لیے, اینا بھی تھا, تو ان کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں نا. یہ مبنی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, سوائے ایو کے. ایو کو آپ چیک کر سکتے ہیں. ایون یہاں پہ مرفوع ہے اعراب میں. جینڈر میں اچھا مرفوع ہے, مرفوع کے بعد جینڈر میں جینڈر اس کا نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایو کا کیا جینڈر ہوگا؟ کوئی جینڈر نہیں ہے. عدد میں بھی کوئی اس کا عدد نہیں ہے. لیکن وسعت میں کیا ہے؟ یہ ایو. ہاں, اس ایسوں کو چیک نہیں کریں, بس ضمائر کو چیک کریں اور اسم کو چیک کریں. ٹھیک ہے. ابھی جیسے کم آ گیا نا, تو یہ مبنی ہے نا, یہ بھی مبنی ہوتا ہے. یہ بھی کوشچن کے لیے یوز ہوتا ہے. کم جو ہوتا ہے یہ بھی کوشچن کے لیے یوز ہوتا ہے. ایو مضاف کے سماعت جب اور منصرف ہے, جبکہ باقی تمام اسما مبنی ہیں. منصرف کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایو منصرف کا کیا مطلب ہے؟ یعنی تنوین والا ہے. تنوین یعنی دن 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 تینوں حالتوں میں. ٹھیک ہے, ہو جائے گا. اور منصرف کے مقابلے میں غیر منصرف ہوتا ہے, تو وہ تو 3 شکلیں نہیں بدلی کرتا نا. 2 مورب شکلیں. وہ مورب تو ہوتا ہے لیکن وہ مورب تو ہوتا ہے لیکن 3 شکلیں نہیں بدلی کرتا. ٹھیک ہے, 2 شکلیں بدلی. یہ تینوں شکلیں بدلی کرتا ہے, دن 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 دن. اور مبنی جو ہوتا ہے وہ ایک ہی شکل میں. باقی تمام اسما مبنی ہے, یعنی وہ ایک ہی شکل میں رہتے ہیں. صحیح ہے. تو یہاں سے پھر بعد میں پڑھ لیں کم سے, کیونکہ یہ ٹاپک ابھی چینج ہو گیا ہے, پھر اس میں موصول آئے گا. تو ہاں, یہ میں اس کے بعد پھر پڑھا دوں گی. ٹھیک ہے, کیونکہ پھر حروف جارہ بھی آ رہے ہیں نا, اسماء استفہام کے ساتھ حروف جارہ بھی یوز ہو رہے ہیں, تو یہ الگ ہو جائے گا. چلیے, سب کے پاس ٹائم نہیں ہوتا نا, نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو یہ اس میں کافی ڈیٹیل ہے, تو ہم اس کو نیکسٹ کلاس میں کریں گے. ٹھیک ہے, کم استفہامیہ بھی, خبریہ بھی, اس کے بارے میں ڈیٹیل بتاؤں گی انشاءاللہ. اوکے, اللہ حافظ. فی امان اللہ. کل کی کلاس میں